एंड वेलकम टू जोर का जोर। मीरब जीशान की तरफ से आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। और इतनी सारी खबरें हैं कि समझ नहीं आ रही कहाँ से शुरू करूँ कहाँ ख़त्म करूँ। कल तक तो सिर्फ एक ही चीज़ जो है वो मंजर आम पर थी कि रिजवान कैप्टन बनने वाले हैं। रिजवान कैप्टन बने तो फ़खर ज़मान के ऊपर गुफ्तगू होना शुरू हो गई। फ़खर ज़मान पर गुफ्तगू हुई तो फिर कैटेगरीज़ के ऊपर बात होने लग गई। कैटेगरीज़ पर बात हुई तो फिर उसके बाद चलते चलते इतनी सारी चीज़ें सामने आ रही हैं कि कादिर की फाख्ता भी थक चुकी होगी। तो इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो मुलाकात करवाना चाहूँगी, मेरे साथ मौजूद है वन एंड ओनली फाख्ता कादिर ख्वाजा। अस्सलाम वालेकुम कादिर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मीरब, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं ठीक हैं? मैं ठीक हूँ। फाख्ता ठीक है आपकी? पर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, राइट, पर बिल्कुल ठीक हैं। करेक्ट। पर काटने वाले अभी पैदा नहीं हुए, यानी परवाज़ भी काफी लोगों ने कोशिश की है गुज़श्ता अदवार में और अभी भी कर रहे हैं। हाँ। अभी जो लेपालक जो बच्चे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाल रखे हैं अपने, हाँ। उनके जरिए करवाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग जो है वो पता नहीं कौन कौन सी मार्केट में नई चीजें ले आए। हाँ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि फाख्ता वहीं पर हमेशा कायम उड़ती है और उड़ती रहेगी। क्या बात है, क्या बात है। दिल तो बहुत करा तालियां मारने का इस बात पे, लेकिन दूसरी जानिब हमारे साथ मौजूद है ज़ीशान राना साहब, वन एंड ओनली स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, स्पोर्ट्स एनालिस्ट एंड अ वेरी ग्रेट मैन विद अ ग्रेट ओपिनियन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? थैंक यू। वालेकुम, कैसे हैं मीरब? खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो सबसे पहले तो कंटिन्यू करते हैं। आप दोनों को सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद कि पाकिस्तान की वाइट बॉल क्रिकेट के भी कप्तान जो है वो अनाउंस हो चुके हैं। मोहम्मद रिजवान साहब जो है वो हमारे इस वक्त आपके कप्तान हैं। तो तमाम जो गुफ्तगू जो थोड़ी सी वो थी बाइसनेस वाली और मतलब क्रिटिसिज्म, उसको जरा एक तरफ करके सपोर्ट करते हैं। सबसे पहले तो कि आई विश के ही कुड बी अ बेस्ट कैप्टन। क्या तासुरात हैं आपके जब वो कैप्टन बने? It didn't come to me as a surprise because 2nd या 5th अक्टूबर को बाबर ने रिज़ाइन किया था फ्रॉम द कैप्टनसी रोल, और उसके बाद प्रीटी मच ये बातें थी इन द मार्केट। मैंने ब्रेक की थी। यस सर, आई नो, जैसे कि आपकी अब मैं एक वर्ड यूज़ करने लगा था कि ये इनको फाख्ता बोलती हैं, ये हाइपरसोनिक फाख्ता हैं। ये सब सोनिक बूम से एकदम आगे अल्लाह का शुक्र निकलता है। दिस हैज बीन द हॉलमार्क ऑफ योर शो एंड योर क्रेडेंशियल सर। उस पर रिजवान के नाम पे इसलिए सबको एग्री कर देना पड़ा बिकॉज इस टाइम पे ऑस्ट्रेलिया का टूर सामने आ रहा था, और जो ऑस्ट्रेलिया का टूर है सदर्न हेमिस्फीयर का डेफिनेटली टूर है, वो कभी इजी नहीं होता। यस, आप ये कह सकते हैं कि सदर्न हेमिस्फीयर का एक और जो मुल्क है जो टियर 2 का साउथ अफ्रीका है, वहाँ हमारे रिकॉर्ड अच्छे रहे हैं, लेकिन इट्स हैज ऑलवेज बीन अ टफ आस्क ऑन वाइट बॉल। टेस्ट मैचेस वी प्लेड बेटर, लेकिन वाइट बॉल में हम इतना अच्छा नहीं खेले हुए। तो रिजवान जैसा बंदा जिसने कि टीम को मार्शल करना है, और उसके नीचे एक लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत न्यूली डेवलप प्रोग्राम ऑफ पीसीबी कि उन्होंने एक नया रूकी जो है वाइस कैप्टन बना दिया है, तो बट डिसीजन इज ओके, इट शुड बी वेलकम बिकॉज उसका एक्सपीरियंस है लीडरशिप का। और मैं ये नहीं कहता कि फ्रेंचाइज क्रिकेट में इसने लीड किया, उसको नेशनल साइड का भी कह सकते हैं, बट देन अगेन आपने जो स्टेप्स लेने होते हैं, ही हैज स्टेड एज अ वाइस कैप्टन ऑफ पाकिस्तान टीम फॉर अ लॉन्ग टाइम, और उसकी भी ख्वाहिश फाइनली पूरी हो गई। 2 बंदों की आप स्पैट के अंदर रिजवान ने जो है ना वो वाला मैदान मार लिया है। अब वी नीड टू सपोर्ट हिम एंड वी ऑल्सो नीड टू सपोर्ट whoever has been selected from the A category players। अब देखते हैं, लेट्स सी व्हाट हैपेंस। बिल्कुल सही है। कादिर, आपसे तो ये सवाल करना ही समझ लें वक्त का ज़िया है कि आपके क्या तासुरात हैं, क्योंकि इनकी जो कल की जो वीडियोस हैं, जो ग्रीटिंग्स हैं, जो मुलाकातें हैं, जो मोहब्बत का इजहार है, वो तो हर तरफ जो है वो इस तरह से छा चुका है कि हमें महसूस हो रहा है कि आप बहुत खुश हैं इस हवाले से। मैं आपको एक बात बताऊं, जो बंदा काफ़ी अरसे से मुस्तहिक होता है ना किसी चीज़ का, जब उसको कोई चीज़ अल्टीमेटली मिल जाती है फाइनली, तो उस पर खुशी होती है। मतलब ये डिसीजंस पहले के हो जाने चाहिए थे, और रिजवान बहुत देर से मतलब इस कप्तानी का मजबूत उम्मीदवार भी था और मुस्तहिक था। देखें, बाबर आजम के मामले पर गुज़श्ता रोज जो चेयरमैन साहब ने बिल्कुल ब्रीफिंग दी है, और उन्होंने कहा है कि जी ये लोग जो हैं वो सोशल मीडिया पर, अच्छा लोग नहीं हैं, ये मैं आपको बताऊं, टीम्स हैं ये अब हमारे नीचे भी आके गालियां बक रहे होते हैं और बकवास कर रहे होते हैं। तो मुझे इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है। मुख्तलिफ एलिगेशंस लगा रहे होते हैं। देखें, एलिगेशंस मैं किसी पे भी लगा सकता हूँ। मुझे अपना पता है कि मैं क्या करता हूँ, क्या नहीं करता, और किससे पैसे लेता हूँ, किससे नहीं लेता, मैं किससे जो है वो किसके पेरोल पे हूँ या नहीं हूँ, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अपना पता है। तो मैं इसलिए बॉदर नहीं करता इनको। ये किराए के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, इनको नहीं कर सकता, और ये किराए के लोग कौन लाता है ये मेरे से अच्छा कोई नहीं जान सकता। देखिए, कल प्रेस मैं आपको एक बात बताऊं, देखें, मैं माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, बाबर आजम को तबाह किया उनके फैंस ने। वो फैंस नहीं है, उनके दुश्मन है। यस, मैंने लिखा है एक सुबह फखर के मुतालिक एक शैडो, कि मतलब अब वो समझदार जो लोग होंगे ना, फखर और इमाम, फखर का केस खराब करने वाले कोई और नहीं था, उनका शैडो था। ठीक है, अब उसको उर्दू में क्या कहते हैं वो सबको पता है। तो वो देखें, उनका मामला बिगाड़ा उन्होंने।
اب جو اطلاعات ہمیں ملتی ہیں, جو خبریں ہمیں ملتی ہیں, وہ پلیئرز بھی حیران ہوتے ہیں کہ یار ان کو کیسے پتہ لگ گئی چیزیں. صحیح بات ہے. ٹھیک ہے, ہمارا کام یہ ہے, ہم لوگ کئی ایسی خبریں ہوتی ہیں جو دبا جاتے ہیں. ابھی میں ادھر بیٹھے بیٹھے ایک خبر دوں نا آپ کو, 10 ملین نہ ویوز آئیں تو پھر کہیے گا ایک ویڈیو پہ, کیوں؟ کس بات کا نہیں یار, ہم نہیں دے سکتے. دیکھیں, میں نہیں چاہتا کہ ہمارا اپنے منجن بیچنے کی خاطر جو ہے وہ کسی کا کیریئر جو ہے وہ خراب ہو. کچھ دیر ویٹ کرنا پڑے گا. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پائپ لائن میں چل رہی ہوتی ہیں. لیکن فخر زمان بہت اچھا پلیئر ہے. مجھے خود بذات خود دکھ ہوا ہے. تھوڑا سا ذرا مینشن کر دیں کہ یہ کس کے متعلق خبر ہے. سارے پلیئر جس وقت جو ہے نا وہ پریشان ہو گئے ہوں گے اور مطلب سوچ رہے ہوں گے. آپ کو نام لے لیے ابھی خواہش صاحب جو ہے نا, ان کا گریٹنس ہے کہ ہی از ناٹ ٹیکنگ دا نیم, لیکن کسی اور کو موقع ملے گا نا جو نیچے کامنٹس کرتے ہیں اور تھریٹ کرتے ہیں, ان پلیئرس کو کوئی موقع ملے گا, دے ول ناٹ بلنک این آئی, اور وہ ان کے ساتھ ان کا نقصان کر سکتے ہیں. دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, پلیئرز جو ہے نا کچھ بہت اچھے ہیں. جو لوگ ہمیشہ یہ نہیں کرتے کہ سنگل پوائنٹ ایجنڈا کریں اور جب اس کو یوز کرنا ہے اس ٹائم پہ اس کو میسج کر دیا جائے. کچھ پلیئرز ایسے ہیں جن کو یاد ہماری تب آتی ہے یا تو وہ جب ٹیم سے باہر ہوتے ہیں, تو یہاں سینٹرل کانٹریکٹ میں ان کو خراب کوئی ملتا ہے یا ان کو ملتا ہی نہیں ہے. تو ایسے لوگوں کے چہرے میں پچھلے 10-12 سال سے دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, لوگ سمجھتے ہوں گے یہ آج آیا فیلڈ میں 2012 سے الحمدللہ اس فیلڈ میں ہوں. اور میں نے, خیر چھوڑیں وہ بات لمبی ہو جائے گی. بات یہ ہو رہی تھی کہ فخر زمان جو ہے وہ اتنا اچھا پلیئر ہے, مجھے خود بذات خود دکھ ہوا. لیکن جب آپ ایک محکمے کے, ایک ادارے کی تنخواہ لیتے ہیں اور اس کی پالیسیز میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے پاکستان کرکٹ بورڈ کے رولز, لا, آپ نے اس کے احکامات کے خلاف نہیں جانا, تو پھر نہیں جانا. دیکھیں قادر, سب سے اچھی بات یہ ہے کہ محسن صاحب نے کل اوپنلی اس بات کو انہوں نے مانا نا, انہوں نے آئیں بائیں شائیں نہیں کیا. انہوں نے پورے میڈیا کے سامنے اس چیز کو ایکسپٹ کیا کہ بھائی جان یہ غلطی ہے. انہوں نے کہا بالکل ہے یہ چیز ہے. ہم لوگ یہ برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی پلیئر جو ہے جب ہمارا کوئی ڈیسیژن ہو تو کوئی پلیئر اس کو نفی کرے. بالکل صحیح بات. یہ چیز انہوں نے ایکسپٹ کیا ہے. کیونکہ بھائی وہ چلاکیاں, ہوشیاریاں, وہ رنگ بازی وہ گزشتہ لوگوں کی طرح جو ماضی میں گزر چکے ان کی طرح نہیں ہے. مطلب وہ جو ڈیسیژن ہے انہوں نے جھوٹ نہیں بولا, مطلب جو چیز ہے انہوں نے کھول کے سامنے رکھ دی ہے. اگر وہ ہوتے وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں یہ تو بات ہی نہیں ہے, یہ تو ان کا فٹنس کا ایشو ہے, یہی کہتا, یہ تو ان کا فٹنس, وہ اپنی فیس سیونگ کرتا نا بھائی. مطلب وہ کہتا ہے کہ سیدھی طرح کہتا کہ جی آج ان کی برتھ ڈے بھی ہے بائی دا وے, اور ہیپی برتھ ڈے, اور ان کو جو ہے وہ بیسیکلی ان کو یہ والی ڈبل فیس والا چکر نہیں ہے. انہوں نے جو تھی چیز وہ سامنے رکھ دی. کیونکہ جب آپ حقائق رکھتے ہیں نا تو بہت سی چیزیں, اگر وہ جھوٹ بولنا چاہتے تو کیا فخر زمان کے دل میں نہ آتا؟ بالکل پتا تو سب کو ہے کہ کیا ہوا ہے اور کس وجہ سے ہوا ہے اور کیوں غصہ ہے. تو یہ چیزیں جب, اچھا رضوان نے پریس کانفرنس میں تعریف کی, انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں. مسئلہ چیئرمین کا نہیں ہے میرا, مسئلہ ہے سائنسدانوں کا. ڈائریکٹر انٹرنیشنل, اب ہم آتے ہیں اس کے بعد اسکواڈ کی طرف آتے ہیں. میں آہستہ آہستہ آتا ہوں ذرا سائنسدانوں کی طرف بھی. پہلے مجھے ایک بات بتائیں, میں بڑی دیر سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. کل جب پریس کانفرنس تھی نا تو اس میں ایک اڑتی آواز آئی, میں نے کہا یہ آواز جانی پہچانی ہے, وہ آواز قادر کی تھی. تو جب آپ نے سوال کیا تھا یہ رضوان اتنا ہنس کے آپ کی طرف کیوں دیکھ رہے تھے؟ پتہ نہیں ان کی محبت ہے, باقاعدہ طور پہ ہنستے ہوئے, اور ان کی ہنسی سے مجھے کنفرم ہو گیا کہ قادر کسی کا ادھار نہیں دیتا مجھے بس. اچھا عاقب جاوید صاحب ہی واز اسمائلنگ, محسن نقوی صاحب واز اسمائلنگ اینڈ رضوان واز اسمائلنگ. صرف ایک وقت میں ہنستے ہیں, باقی تمام جرنلسٹ, میں ابھی ذیشان کے ساتھ بھی یہ بات کر رہی تھی کہ اتنی انتہائی ان پروفیشنل چیز ہے کہ آپ لوگوں کو چیئرمین سے اور وقت کے کپتان سے بات کرنے کا ہی نہیں پتا ہے کہ آپ کس انداز میں بات کر رہے ہیں, کہ 1 منٹ پہلے بات پوری سن لیں. کوئی جو ہے وہ عجیب و غریب قسم کے سوال کر رہا ہے. دیکھیں, کم از کم آپ کو اس چیز کے ایتھکس ہونے چاہیے کہ یار اگر بندہ آپ کا سوال سن رہا ہے تو اس کے ساتھ پولائٹلی, اس کے ساتھ فرینکلی, تو مطلب سر پہ چڑھتے جا رہے ہیں تاکہ وہ آپ کے ساتھ ریلیکسیشن. آپ نے دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ نے اچھی بات بھی کی لیکن آپ کا لہجہ سخت تھا, دوسرے بندے کو برا لگا. آپ نے اچھی بات بھی کی ہوگی, چاہے تعریف بھی کی ہو, آپ دوسرے اس کو لہجے میں خراب طریقے سے بولیں گے, آپ کو برا لگے گا. اگر آپ کڑوی بات بھی ایک نرم لہجے میں رہ کے کریں گے تو وہ سنے گا بھی
اور اس کو برداشت بھی کرے گا اور اس کو جواب بھی دے گا. بالکل ایسے ہی. تو یہی چیزیں ہونی چاہیے معذرت کے ساتھ. لیکن اب سارے بڑے ہیں ہمارے سے, ہم تو بہت دیکھیں بڑے جو کرتے ہیں وہی تو بچے سیکھتے ہیں نا. تو اگر ہمارے ایک بات لیوریج لوں گا کہنے کی, بیکاز آئی ڈونٹ ہیپن ٹو سی دوز پیپل, تو آئی ول بی کینڈیڈ. دیکھیے جرنلزم جو ہے نا, جس میں آپ نے نیوز کو ڈگ آؤٹ کرنا ہوتا ہے, تو آپ نے اس میں نا آئس بریکنگ کرنی ہوتی ہے. اور آئس بریکنگ کے لیے بیسک لا یہ ہے کہ آپ یو نیڈ ٹو بی ویری آبجیکٹیو, اور وہاں کوئی آپ پاپولرٹی کانٹیسٹ جیتنے جا نہیں رہے ہوتے. اگر آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اگلا بندہ آپ سے تمیز سے بات کرے, تو آپ کو بھی اس کو ڈیو رسپیکٹ دینی چاہیے. آپ وہاں پر جا کے شارٹ ٹرم تو گینز لے لیں گے, 2 دن 3 دن کے لیے ویوز یا واٹ ایور آئی بالز لے لیں گے, اس کے بعد آپ کو کیا ملے گا؟ دل میں رہتی ہے, وہ آپ کے دل میں بھی رہتی ہے اور آپ کا پیچھے بھی کرتی ہے obviously. And then whosoever is there in the board, آپ ایک پوزیشن کو جو ہے نا رسپیکٹ دیتے ہیں. شاید وہ میں اسلام آباد میں تھا تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی, بڑی ایک چیز دیکھنے کو ملی کہ میرے سے جو ہے نا, میرا دل نہیں کرتا کہ کوئی میری وجہ سے ناراض ہو. مطلب میں اس سے ہو سکتا ہے تو پہل کرتا ہوں کہ میں معذرت کر لوں, اس کو برا نہ لگے, اس کے دل میں کوئی بات نہ رہے. لیکن مجھے فیل ہوا کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو عامر جمال آئے, اور عامر جمال سے مطلب انہوں نے جو ہے نا اکھڑے لہجے میں بات کی, اور دیکھا بھی نہیں. مطلب وہ میں نے ایک ان کا کیا تھا کہ وہ جو ایک ہوئی تھی ان کے کیپ پہ وہ لکھا ہوا تھا نمبرز, وہ شاید اس وجہ سے برا منا گئے ہیں, اور یہ چیزیں ہیں. تو وہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, ہم کسی کے ساتھ پرسنل تھوڑی ہے. جرنلسٹ جو ہے نا, جرنلسٹ شاپ کیپر نہیں ہوتا. ایک جرنلسٹ نے یہ میں آپ کو خبر بیچنی نہیں ہوتی ہے, اس نے خبر بتانی ہوتی ہے. میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں کہ اگر ایک اچھا وہ اس چیز میں بھی وہ ان کی طرف سے یہ جو ہمیں جو پتہ لگی ہیں ذرائع میں بتاتے ہیں کہ وہ جو انہوں نے نمبر لکھا تھا پاکستان کے جب یہ میچ ختم ہوا تھا بنگلہ دیش سیریز میں, تو وہ کٹ جو ہے انہوں نے کسی کو گفٹ دے دی تھی, کیپ. اچھا. اب وہ کیپ پہ جس کو گفٹ دی تھی اس نے لکھ لیا تھا. اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے کہا کہ جی آپ نے وہی والی کٹ پہننی ہے, ابھی جو ہے نا آپ کی آ جائے گی دوسری نئی کٹ, تو آپ فوری آپ اس وقت تک کے لیے بنگلہ دیش والی جو کٹ ہے وہ پہن لیں. انہوں نے واپس منگوائی تو اس بندے نے لکھا ہوا تھا, اس وجہ سے ان کو نظر نہیں آیا یا شاید ان کو پتہ نہیں لگا. ہاں, تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر آپ کوئی کٹ پہنتے ہیں یا کوئی بیٹ یوز کر رہے ہیں تو اس کے انڈورسمنٹس کے جو ہے نا, یو ڈونٹ اون دیٹ اسپیس, دیٹ از اونڈ بائی the board that you represent. تو آپ انٹرنیشنل کرکٹر ہیں, میں بڑا کینڈیڈ ہوں ان چیزوں کے بارے میں, اینڈ آئی ایبسلیٹلی ڈونٹ کیئر کوئی بندہ ایسا فیل کر جائے. جس طرح کوڈ آف کنڈکٹ ہے نا آپ کا, ان سب سے کہیں پلیز اس کو پارٹ ضرور لیں ایک دفعہ, اچھا اردو میں سن لیں, ٹرانسلیشن سن لیں اس کی, اینڈ دین سائن اٹ آف. ونس یو سائن اٹ, تو آپ کچھ بھی پٹ اپ کر رہے ہیں اپنی جرسی پہ, کسی بھی چیز پہ, دیٹ از ناٹ یور پرسنل. میں نے پی سی بی کے رولز پڑھے ہیں ابھی کچھ دن پہلے, پتہ تو چلے ہمارا پی سی بی کہتا کیا ہے. ٹھیک ہے نا, آپ نے پڑھے ہیں نا, تو جو ان کے ڈائریکٹ امپلائیز ہیں ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اپنے امپلائر کو, آئی تھنک دے آلسو نیڈ ٹو بی ویری آف دا فیکٹ کہ رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا چاہیے. مطلب عامر جمال مائٹ بی اے گڈ کرکٹر, بٹ اس بات پہ آپ سے بلا مانتے ہیں ان کی مرضی. میں دیکھیں ایک چیز کہنے لگا ہوں کہ جو ابھی جو فخر والا معاملہ ہوا, ایک تو ان کا فٹنس ٹیسٹ میرا نہیں خیال اتنا میٹر کرتا ہے. محسن نقوی صاحب نے کہا کہ وہ میٹر کرتا ہے جب تک اس کا شو کاز نوٹس کا معاملہ ہے. لیکن دوسری طرف میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ بھی, جو مجھے پتا لگا تھا کہ عثمان خان جو ہیں بیٹر, ان کا 8.23 سیکنڈ میں آیا. ہاں جی ٹھیک ہے, اور وہ تیسرے راؤنڈ میں بھی نہ جا سکے, تیسرے راؤنڈ میں وہ بس ہو گئے تھے, اور وہ نہیں انہوں نے مکمل کیا فٹنس ٹیسٹ. اگر وہ ٹیم میں ہیں تو پھر ان کا فخر کا, امام کا, اسامہ میر کا یہ مطالبہ جائز ہے کہ یہ ہمارے اوپر تیر کیوں چلایا گیا. فخر امام کی پارٹنرشپ سب سے زبردست رہی ہے پاکستان کی ہسٹری میں. آپ دیکھیں سعید انور اور عامر سہیل کے بعد فخر امام کی جوڑی 49 کی 50 کی ایوریج امام کی, اسامہ میر کی بولنگ اچھی, فخر کی بیٹنگ اچھی, مطلب جارحانہ سٹائل ہے. ان کو میرا نہیں خیال کہ ان کو ڈراپ کرنا چاہیے تھا, موقع دینا چاہیے تھا. لیکن چیزیں یہ ہیں کہ اگر فخر آج باہر ہے, کس کی وجہ سے باہر ہے میں بتاتا ہوں سر, اپنی ٹویٹ کی وجہ. نہیں, ٹویٹ کس کے لیے کی؟ بابر اعظم کے لیے. کسی نے آواز اس کے لیے بابر اعظم کے لیے ٹویٹ کی. فخر باہر, آج بابر ٹریولنگ پہ ہے, فخر باہر. بالکل بابر کی ٹویٹ آئی نہیں, انہوں نے وراٹ کوہلی کو کی تھی بس, یہ مجھے یاد ہے. وراٹ نے ان کے لیے کی نہیں, کس کے پاس کون کرتا ہے نہیں. اگر بابر کے لیے فخر کر سکتا ہے تو فخر کے لیے بابر کیوں نہیں کر سکتا بھائی؟ بابر سمجھدار ہے, جی بابر جذباتی نہیں ہے. سمجھدار نہیں, سیانا ہے. سیانے ہیں. ہاں,
ये पंजाबी में समझदार जो है ना उर्दू में बहुत छोटा वर्ड है। हाँ। सियाना जो है ना उसको कहते हैं कि समझदार के 10 गुना उसको मल्टीप्लाई कर दे तो वो सियाना होता है। सियाना भी कहते हैं कुछ जी। तो वो बाबर आजम जो है ना, वो बाबर आजम एक अपनी हमदर्दियां ले रहे थे और अब जब हमदर्दी की जरूरत थी फखर को तो वो क्यों नहीं दी गई? कोई भी नहीं बोला। ठीक है, डायरेक्टर इंटरनेशनल की शिकायत लगाई फखर जमान ने कनेक्शन कैंप में, चेयरमैन साहब ने उसका माना, चेयरमैन साहब ने माना कि अच्छी चीज है, हमने उसको बेहतर करने की कोशिश की है। लेकिन डायरेक्टर इंटरनेशनल का एहतसाब कब होगा? जब वो प्लेयर्स का फोन नहीं उठाते, जब वो प्लेयर्स को मैसेज करना गवारा नहीं करते। एक 2 महीने हो गए हैं प्लेयर्स मैसेजेस का जवाब मांग रहे हैं। हर खिलाड़ी उनसे तंग है, हर खिलाड़ी का लीग का एनओसी का मामला है उनके साथ, हर खिलाड़ी का इशू है उनके साथ। ठीक है, और वो ऐसे साइंसदान है जो पाकिस्तान क्रिकेट में आज जब गैरी क्रिस्टन इस्तीफा दिया उसने, और गैरी क्रिस्टन के जो सोर्सेज हमें बताते हैं कि जी गैरी क्रिस्टन जो है उनके हक में डायरेक्टर इंटरनेशनल और उनके साथ एक साथी हैं उनके पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, वो मुख्तलिफ अपने लेपालक जो बच्चे हैं, सहाफी हैं जो सो कॉल्ड, और उनके जरिए जो है वो पुट अप करवा रहे हैं, चीजें प्रेशराइज कर रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की ही पॉलिसियों को वो नफी कर रहे हैं। तो ये एहतसाब इंक्वायरी चेयरमैन साहब अब जब करेंगे। हमारे कितने इंपॉर्टेंट खिलाड़ी के ऊपर एक्शन लिया जा सकता है तो फिर ये उनसे बढ़ के तो नहीं है ना, खेल से बड़े तो नहीं है। मुतअद्दिद प्लेयर मैं आपको गिनवा सकता हूं जो डायरेक्टर इंटरनेशनल के बिहेवियर की वजह से इस्तीफा अपने रिटायरमेंट लेने का सोच रहे हैं। ये मैं आपको आज ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, और आने वाले वक्त में ये दिसंबर चढ़ जाए, दिसंबर चढ़ेगा तो मैं आपको बताऊंगा उस प्लेयर का नाम। ठीक है, रिटायरमेंट लेने से पहले वो पाकिस्तान का मिडिल ऑर्डर बैटर, वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर चुका, पाकिस्तान के लिए मैचेस जितवा चुका, उसको उनको जो है वो जलीलो रुस्वा किया जा रहा है डायरेक्टर इंटरनेशनल की तरफ से। अच्छा, ठीक है, और मुतअद्दिद प्लेयर्स, एक नहीं, उसामा मीर का केस आप उठा लो, बिल्कुल ऐसे आप हारिस रऊफ का केस उठा लें, फखर जमान का आप ओपनली आप मोहम्मद हारिस छोटे वाले का केस उठा लें, उनको बुलाया गया वहां से। ठीक है, वहाब रियाज के साथ उन्होंने डायरेक्टर इंटरनेशनल ने जो है वो गलत बात की, जिसपे वहाब रियाज ने कहा जी मैं दिखाऊं सबूत, ईमेल दिखाऊं, कहीं ना कहीं वकार यूनुस साहब के साथ भी इन्हीं का मामला खराब था। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जब पाकिस्तान चेयरमैन जो है वो पीसीबी के चाहते हैं ना इसको बेहतर करना, तो अंदर से ही कुछ लोग नहीं चाहते, उनको पता है कि हमारी कुर्सियां इस वक्त खतरे में हैं, इनको अपनी डाली रखो, डाइवर्जन। ठीक है, डाइवर्जन। वो बहुत सियाने हैं, हर दौर में उन्होंने फूल पेश किया चेयरमैन को, हर दौर में। क्या बात है। ठीक है, इस मर्तबा उनकी दाल नहीं गली। ठीक है, उनकी चालाकियां पता लग गई, सामने आती जा रही हैं। फखर जमान की रिटायरमेंट वाला मामला जो है ये किस हद तक दुरुस्त है? फखर जमान अब नहीं यार, चैंपियंस ट्रॉफी खेलेगा, वादा किया हुआ एक बंदे से, अब नहीं बता सकता। अच्छा, हाँ, मेरे सवाल का जवाब दो, मैंने भी वादा किया हुआ है कि मैंने हर सवाल करना। रिटायरमेंट का रिटायरमेंट की उन्होंने गुफ्तगू जरूर की है, हाँ, लेकिन उनको समझाया ये जा रहा है कि आप होश के नाहुन लें, आप बहुत अच्छे प्लेयर हैं, चैंपियंस ट्रॉफी में तुसी लीडिंग रन स्कोरर होगे इंशाल्लाह। ठीक है, आप जनवरी में उनका मुमकिन है कि एक मतलब फिर फिटनेस टेस्ट लिया जाएगा। हाँ, आप ऐसे नहीं कर सकते। देखिए, फिटनेस टेस्ट पे अगर आपने उस्मान खान को शामिल कर लिया ना तो फिर फखर जमान फॉर अहेड है उससे। नुमान भी तो खेले हैं ना, मतलब सब्जेक्ट टू फिटनेस। स्पिनर्स के लिए वो वेव ऑफ कर दिया था फिटनेस जो टेस्ट, क्योंकि उस वक्त हमारी एक आखिरी ऑप्शन स्पिनर्स थे। अगर आपने 2 चीजें सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ी हो तो उसमें 2 चीजों के आगे ब्रैकेट में एक मेंशन था, एक शान मसूद के आगे और एक नुमान अली के आगे सब्जेक्ट। ठीक है, नुमान अली का था सब्जेक्ट टू फिटनेस और सब्जेक्ट टू कैप्टेंसी। आपको याद है मैंने पहले टेस्ट हारने के बाद आपको क्या खबर दी थी? हाँ, क्या आई रिमेंबर, आपने कहा था कि अभी शायद ये कैप्टेंसी वाला मामला जो है ये आगे नहीं, मैंने आपको कहा था कि आगे कप्तान चेंज होने का इम्कान है। वो तो आपने बोला था, लेकिन आपने एक और लाइन भी बोली थी कि अगर इस सीरीज का रिफ्लेक्शन जैसा होगा उसके बाद ये चीज डिसाइड होगी। अभी खामोशी है, अभी हमारी टेस्ट क्रिकेट खामोश है, ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, दूसरी चीज मैं आपको बता दूं, असद शफीक जो सिलेक्टर हैं, अभी मेरे पास एक ज़हन में आई, मैंने अभी खबर दी है, असद शफीक जो सिलेक्टर हैं उनको भी भेजने का फैसला किया है। कहाँ? ऑस्ट्रेलिया टीम के साथ। उनको कहा गया कि जी आप जाएं साथ टीम के, उधर कंडीशंस आप देख के सारी सूरत हाल देखें और वहां पे फिर प्लेइंग 11 और बाकी चीजें फाइनल करें कि ये इस बंदा सूटेबल है। अच्छी चीज ये है कि स्क्वाड में अब वो रवायती दोस्ती यारियां नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। अच्छी चीज ये है आकिब जवेद, अलीम डार साहब, असद शफीक, हसन चीमा, अजहर अली, इनकी अच्छी चीज ये है कि इन्होंने डोमेस्टिक परफॉर्मर्स को, जिस पे हम रोना रोते रहे,
یہ کبھی لڑکے آنے تھے مجھے یہ بتائیں نا ماضی کی جو سلیکشن کمیٹیاں تھی، فیصل اکرم یا سفیان مکین یا عمیر بن یوسف یا آپ کے دوسرے جو فاسٹ بولر آئے جانداد خان، یہ کبھی آنے تھے لڑکے؟ احمد دانیال، عرفان نیازی، اور بھائی یہ نہیں آنے تھے کبھی زندگی میں. ان کا کیریئر ختم ہو جاتا ہے 35 36 سال کے ہوتے ہیں، پھر آگے یہ ڈیبیو شاید کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے بالکل صحیح فیصلے کیے، لیکن کچھ جگہ آپ نے بہت ہارش ڈیسیژن لے لیے جس پہ عوام کو برا لگا. لٹرلی مجھے بھی عوام لگا، کو لگے یا نہ لگے، لیکن آپ کی کرکٹ کے لیے بھی وہ کہیں نہ کہیں دیکھیں ایک چیز ہے کہ اگر امام اور فخر نے رنز کیے ہیں تو بھائی آپ نے نہ ان کو امام کو ٹیسٹ سے نکالا، پھر آپ نے اس کو او ڈی آئی سے بھی فارغ کر دی، پھر آپ نے اس کو سینٹرل کانٹریکٹ سے بھی فارغ کر دیا. ٹھیک ہے، آپ نے اسامہ میر کو نہیں شامل کیا، آپ نے اپنا، اب دیکھیں اس میں اگر آپ کیٹیگری وائز آئے نا، شاہین کی اگر آپ 2019 سے یا 22 سے یا 23 سے آپ نکالنا شروع کریں تو 38 تقریباً میچ ہے ٹیسٹ میچ میں، زیادہ وکٹیں ہیں اس وقت، ٹاپ وکٹ ٹیکر ہیں پاکستان کی طرف سے. بالکل صحیح، پرفارمنس اچھی ہے. اب سمجھ سے باہر ہے کہ یہ ان کی کیٹیگری ڈاؤن کیوں کی گئی. سوری، جو ہمیں پتا تھا وہ نسیم شاہ کا بھی رولا چل رہا تھا کہ سینٹرل کانٹریکٹ میں نا نسیم شاہ کہہ رہے تھے مجھے اے میں ڈالیں، بڑا وہ معاملہ بھی خراب ہوا تھا. کیا تھا نسیم شاہ نے؟ بس وہ آج کل بڑے ایڈ میں آ رہے ہیں، جشان صاحب ویسے کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں یہ کیٹیگریز کو اگر ہم بات کریں؟ دیکھیے کیٹیگریز میں جو ہے، پہلے میں چھوٹا سا بات ایڈ کروں خواجہ صاحب کی، یہ جو امام کا اور فخر کا آپ نے نام لیا، اف یو ریممبر میں نے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ فخر نے اسپرے بلٹ جو ہے نا، اسٹرے بلٹ اپنے سینے پہ کھا لیے کسی اور کے کہنے پہ. امام اور فخر دونوں اپرچونٹی کاسٹ بنے ہیں. امام خاص طور پہ بابر اعظم کی اپرچونٹی کاسٹ، کہ بابر کا کے قریب ہونے کی وجہ سے جسٹ ٹو یو نو اسٹے ان دیٹ سرکل، اور بڑا صحیح انہوں نے کہا کہ بابر وڈ ناٹ تھنک ٹوائس کہ اس کے بارے میں کبھی بات کرے یا نہ کرے. ایکچولی جو ہے نا کرکٹ بورڈ نے ایک بات ٹھان لی کہ اب کلٹس کو نہیں بننے دینا، ٹیم میں گروپس ہیں نا ان کو نہیں بننے دینا. تو اس سلسلے میں میرا خیال ہے امام نیڈس ٹو کم آؤٹ کلین کہ ہی وانٹس ٹو پلے اینڈ ہی وانٹس ٹو پلے وداؤٹ اینی ایسوسیشنز. وہ بڑا اچھا بندہ ہے، وہ ابھی بھی بتاتا ہے کہ اس کی ایسوسیشن بابر کے ساتھ ہے، کسی کے ساتھ ہے کہ نہیں ہے. تو اب ایک نئے کیپٹن کو، ایون رضوان کو، پرابلی رضوان کو سکسیسفل کرنے کے لیے ہی نیڈس ٹو فارم ہز اون گروپ آف پیپل. اس کی وجہ سے اب آئیے سینٹرل کانٹریکٹ کے اوپر. سینٹرل کانٹریکٹ جو ہے اگر آپ اس میں دیکھیں کہ دنیا کی جو ٹاپ لیگ ہوتی ہے نا جس میں آپ کا نام بنتا ہے وہ ہوتے ہیں ٹیسٹ میچز. ٹیسٹ میچز میں جو آپ کے پلیئرز ہیں، جو آپ کے اب شورٹ پلیئرز ہیں جنہوں نے کھیلنا ٹیسٹ میچ، ہاؤ کین یو پلیس ان سی اینڈ ڈی کیٹیگری؟ ہاؤ کین یو پلیس یور ولنگ کیپٹن، جو کہ اگر وہ ٹیسٹ ٹیم کا کیپٹن ہے جو کہ انڈورس کرتا ہے خالد صاحب کی بات کو، شاید یہ کپتان رہے یا نہ رہے، اس کو ہم نے بی کیٹیگری میں ڈالا ہے سبجیکٹ کے نام سے. آپ نے ٹیئر 1 کی ٹاپ ٹیم کو ہرایا ہے انگلینڈ کو، آپ نے 1 ڈاؤن کے بعد 2 اس کو مارے، 2 ٹائم نوٹا مارا، اس کو نوٹا بولتے ہیں ٹینس کی لینگویج. مطلب ایک اننگ سے شکست کے بعد آپ نے ایک اننگ 47 رنز کے بعد 2-1 سے آپ نے ان کو، اور پھر 2-1 2-1 سے یاد آ گیا مجھے پریڈکشن دی تھی سیریز شروع ہونے سے پہلے. میں نے کیا میں نے ابھی میرا 2-1 کہا تھا ویسے، باقی قبولیت کا وقت مجھے پتہ، مجھے یاد کیا میں اور خواجہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے اسی شو میں اور پاکستان اچھی سکور کر رہا تھا. سر آپ کے ساتھ ہی میں نے یہ کہا تھا، تو ہم نے کہا تھا کہ شاید پلیزنٹلی شاک کر دے اس کو، اور پھر انڈین سے بڑا اس پہ کہا تھا کہ یاد آ رہا تھا ایگزیکٹلی. تو اب بس اچھی بات مجھ سے نکلی، بندہ اللہ کبھی پوری کرے. اب ٹیسٹ پلیئرس کو آپ جو ہیں آپ نے سی ڈی کیٹیگری میں ڈالا ہوا ہے. آپ دنیا کو میسج دے رہے ہیں کہ ہم لانگسٹ فارمیٹ جس سے کہ تمام اور فارمیٹس نکلتے ہیں اس میں ہماری امپورٹنس کوئی نہیں ہے، یا ہم اس کو اتنی امپورٹنس دینا نہیں چاہتے. مجھے صرف یہ بتا دیں کہ آپ نے ایک کیٹیگری میں اپنے ایک سٹار بیٹر کو ڈال دیا اور ایک سٹار بالر جو آپ کا تھا، دونوں سٹار تھے نا، ریپوٹیشن پہ کھیل رہے تھے، اس کو بی میں کیوں کیا؟ اور مجھے بتائیں کون سا ایسا لاڈ ہے حارث رؤف کے ساتھ جو سینٹرل کانٹریکٹ میں بھی ہے اور وہ ٹیم کے ساتھ جا بھی رہا ہے؟ نو ڈس رسپیکٹ ٹو اینی ون. حارث کی اوپینین تھا میں نے وائٹ بال نہیں کھیلنی. نہیں سر، وہ اچھی پرفارمنس دیتا ہے، وائٹ بال کا اچھا بولر ہے، اس میں کوئی شک نہیں. سر بالکل صحیح. مجھے سر اس کی آپ آسٹریلین آپ اس کو دیکھیں، چاروں اسکواڈ میں ہم اس لیے رکھ رہے ہیں وے میں کہ آپ کے پاس اگر پریمیم فاسٹ بولر پہ تجربہ کار بولنگ میں آپ کے پاس حسنین کے علاوہ شاید کوئی نہیں ہے، ایکسپریس پیس والا کوئی نہیں ہے، ایکسپریس پیس والا. کیونکہ آپ دیکھیں نسیم، بابر اور شاہین یہ زمبابوے میں ریسٹ کریں گے. ہاں جی ٹھیک ہے. آپ کی آسٹریلیا میں بگ بیش کی خاطر، بگ بیش لیگ میں جتنا پرفارمنس حارث رؤف نے دی ہے، اس کو کنڈیشنز کا اندازہ ہے، اس کا بنتا بھی تھا. پلس وہ آپ کے پاس دیکھیں اگر وہ ٹیسٹ میچ نہیں کھیلنا چاہتا اب وہ کھیلیں گے جی. اگر وہ کیٹیگری میں ہیں، وہ سینٹرل کانٹریکٹ میں ہیں تو اٹ مینس کہ وہ کھیلیں گے.
ٹھیک ہے. آپ نے ٹیسٹ کرکٹ میں آپ نے نسیم شاہین کے ساتھ آپ گئے, عامر جمال کو آپ نے اپلائی کیا, محمد میر حمزہ کو آپ نے اپلائی کیا, محمد علی کو آپ نے اسپیس میں رکھا. تو آپ نے اسی لیے رکھا کہ آپ حارث کو اس ٹائم تک ریسٹ کروا دیں, کیونکہ وہ ان کی تھوڑی سی انجری بھی چل رہی تھی, وہ تھوڑا سا ریہیب سے بھی آ رہے تھے, پلس اب جو ہے وہ اللہ کا شکر ہے فٹ ہیں. محمد وسیم جونیئر آپ کا ریہیب سے اب مکمل طور پہ ہو سکا ہے. مجھے افسوس اس چیز کا ہوتا ہے کہ احسان اللہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اسی طرح ٹیپ بال اور ساری چیزیں اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو ضائع کیا. ماشاءاللہ پاکستان کے پاس 150 پلس کا بولر تھا اور اچھا بولر تھا, جس نے اپنے آپ کو مطلب میں نے اس کا انٹرویو پہلا لیا ملتان میں, جب ملتان سلطانز کی طرف مجھے اس نے کہا کہ میں نے جناب ورلڈ کپ پہ جا کے جو ہے نا انڈیا کے بولروں کو آؤٹ کرنا ہے. اٹ مینس کہ اس کے ذہن میں تھا کہ میں نے جو ہے نا ان کو آؤٹ کرنے. اس نے 3 دفعہ ہوا تھا 160. اچھا کہ بی بی ایل والی جو ایڈیشن ہے, بی بی ایل کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے حارث رؤف کی جو ایڈیشن ہے وہ تو سمجھ آ رہی ہے, دیٹس کریکٹ, کیونکہ اس نے واقعی میں بہت بگ بیش میں کافی اس کا رول ہے ایک, تو آئی وش کے بہتر کارکردگی ہو حارث رؤف کی آسٹریلیا سیریز کے اندر. قادر, گیری کرسٹن کے حوالے سے جو گفتگو سامنے آ رہی ہے, بڑی مسکراہٹ آپ کے چہرے پہ, یہ لگتا ہے بڑی دیر سے بات کرنا چاہ رہے تھے, کیا اس کی ریزن ہے؟ مطلب ایک طرح سے پہلے ایک اختلاف سامنے آتا ہے, اختلاف کے بعد ان کا ریزائن سامنے آ جاتا ہے, تو یہ کون ان کو اتنے مشورے دے رہا ہے اچھے اچھے, اور وہ خود سے کیا ڈیسیژنز لے رہے ہیں, سمجھ نہیں آ رہا. آپ کو میں نے سائنسدانوں کے بارے میں بتا تو دی ہے کہ کون مشورے دے رہا ہے, کون ان کے ساتھ جو ہے گفتگو کر رہا ہے, جو ان کے لانے والے تھے, جو ان کا نام سجیسٹ کرنے والے تھے, وہ اور کون ہو سکتا ہے؟ یہ رابطہ کرتا ہے ڈائریکٹر انٹرنیشنل, ٹھیک ہے, اور وہی کرتے ہیں سارا کچھ. مطلب ایک اب آپ یہ غور کریں کہ اگر میں آپ کو ہائر کرتا ہوں اور آپ کے کانٹریکٹ میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ کو سال میں 1 مہینہ چھٹی ہے, آپ کا تعلق اگر آسٹریلیا یا جنوبی افریقہ یا کہیں سے بھی ہو, تو آپ کے کانٹریکٹ میں لکھا ہو کہ آپ نے سال میں 1 مہینہ چھٹی کرنی, وہ ہفتہ لے کے کر لو, وہ 2 چھٹیاں لے کے کر لو, وہ 4 چھٹیاں, 30 ڈیز آپ نے 30 ڈیز آف کرنی ہے, 11 مہینے آپ ورکنگ پہ. بالکل صحیح, ٹھیک ہے. آپ کانٹریکٹ سائن کرنے سے پہلے کیا اتنی ہی میری بات پہ یقین کر لیں گی کہ جو میں نے بولا ہے وہی کانٹریکٹ میں لکھا ہو سکتا ہے, کہ یہاں آپ پڑھیں گی خود اور خود پڑھ کے آپ سائن کریں گی؟ ڈیفینیٹلی, اگر میں کہیں آسٹریلیا سے ہوں گی تو میں تو ضرور آپ ریویو کریں گی. اور جو اس لیول پہ ہوتے ہیں نا لوگ, یہ اپنے مختلف لائر سے کنسرن کر کے پھر ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنا سائن کرتے ہیں, اس کو پڑھتے ہیں, اس کی آفٹر ایفیکٹس دیکھتے ہیں, اس کے بعد میں وہ کلاز دیکھتے ہیں, اپنے ایڈیشن کرواتے ہیں, باہر نکلواتے ہیں, ایسے کرتے ہیں. گیری کرسٹن جو ہیں وہ آج اتنے معصوم بن گئے, جن کو لے پالک کچھ جو بچے ہیں وہ آج یہ بڑا معصوم پیش کر رہے ہیں بنا کے کہ جی گیری کرسٹن کے ساتھ بڑی زیادتی ہے. کون سا ایسا پروفیشنل کوچ, کون سا ایسا پروفیشنل بندہ ہوگا اگر آپ کا ٹورنامنٹ شروع ہو رہا ہے یا آپ کی سیریز ہے اور آپ ایک دن پہلے آپ کہیں کسی کو, یہ دھمکی نہیں ہوتی تو کیا ہوتا ہے مجھے یہ بتائیں. بالکل صحیح بات ہے. مجھے میرا چینل اگر کل کہ جی آپ کا پروگرام ہے اور میرا پروگرام جو ہے نا وہ ٹاپ پیک کا پروگرام ہو رہا ہو, اور میں ایک دن پہلے کہہ دوں جی میں نے نہیں آنا, میرے جو ہے نا پیسے بڑھاؤ یا میرے بندے آپ لوگ شامل کرو, یہ بلیک میلنگ ہے. یہی ہوا پہلے بھی مختلف پلیئرز کے چکروں میں, مختلف گورے ہمارے پاس آئے, ان کو شامل کیا گیا. ہر بات پہ سلیکشن کمیٹی اور کوچز کی جو لڑائی میں نے آپ کو خبر دی تھی, یاد ہے آپ کو, میں نے آپ کو بتایا تھا جی گیری یہ نہیں مان رہا تھا, یہ اس لڑکے کو لے کے آؤ, اس لڑکے کو, سلیکشن کمیٹی نے کہا جی ہم نے نہیں اس کو شامل کرنا. محمد یوسف اس چیز کی اگزامپل محمد یوسف ہیں, جنہوں نے کہا جی میری شامل کریں بندے, انہوں نے جو ہے نا زبردستی بندے ڈلوائے کوچز نے, گورے کوچز نے. محمد یوسف استعفیٰ دے گئے. اس ٹائم پہ محمد یوسف نے استعفیٰ دے کے پاکستان کی عزت رکھی. گورے کوچز نے بھی اس ٹائم پہ کہا تھا کہ میں نے استعفیٰ دے دینا ہے, اگر یہ نہیں ہوا تو میں استعفیٰ دے دوں گا. یہ 4 سے 5 مرتبہ پہلے دھمکی دے چکے تھے. پاکستان کرکٹ بورڈ کے سربراہ اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے بڑے ان سے تنگ آئے ہوئے تھے. ان کا ایٹیٹیوڈ پرابلم تھا, یہ نان پروفیشنل بیہیویئر تھا. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی جاب ہو 11 مہینے اور آپ کو کہا گیا ہو کہ آپ نے جناب ادھر رپورٹ کرنا ہے, 1 مہینہ چھٹی ہے بس. یہ جب سیریز ختم ہو ورلڈ کپ کے بعد یہ ادھر رہ گئے. پاکستان ٹیم کے ساتھ کب آئے؟ ان کو کہا گیا کہ چیمپئنز کپ پہ آئیں, ادھر آ کے ٹیلنٹ دیکھیں, ادھر آ کے دیکھیں, رپورٹ بنائیں, وہ بھی نہیں آئے. اب پاکستان کرکٹ بورڈ کے بڑے کہتے ہیں کہ ہم ان کو کس منہ سے سلیکشن کمیٹی کا حصہ بنائیں.
वोटिंग राइट्स किस मुंह से दें? बिल्कुल सही बात है। जब ये लोग आएंगे ही नहीं और मेहमानों की तरह आएंगे, एक हफ्ता पहले कहते हैं जी हम टीम के जो कैंप लगेगा उससे एक हफ्ता पहले आएंगे, हम नहीं आ सकते 30 दिन यहाँ पे पाकिस्तान। तो हमें जरूरत तो क्या भाई है? उनको फिर हमने क्या करना है? उनका हाथ डालने उनको, या उनको जो है मैच के दौरान क्या करना है? मैच स्पेक्टेटर के तौर पे आना। जब मिकी आर्थर को हमने एज एन ऑनलाइन कोच रखा जी था, हम लोगों को ना कॉलोनियल माइंडसेट से बाहर निकलने की ज़रूरत है। हमारे तमाम नेबरिंग कंट्रीज जो कि इंग्लैंड की कॉलोनी थे, इट टुक देम सम इयर्स के बाद कॉलोनियल माइंडसेट से बाहर आ गए। अभी भी हम अगर गोरी चमड़ी को देख के समझेंगे कि जो गोरा कह रहा है एक तो वो पढ़ा लिखा नहीं, उसको या उसका माइंडसेट है, ही डजंट नो अबाउट इट। और प्लस आप मुझे बताएं कि आपके एक बंदा जिसके फीट ऑन द ग्राउंड थे, जिसका एक्सपीरियंस था, आकिब का नाम आ रहा है, इस तरह आमिर सुहेल का नाम आ सकता है, सलमान भट्ट का नाम आ सकता है, मियां दाद साहब का सर उससे बड़ा तो वो बहुत ही बड़ा नाम है, जवेद मियां दाद का आ सकता है। सकलैन मुश्ताक के दौर में पाकिस्तान क्रिकेट ने तरक्की की। बताएं मुझे 2022 में 21 में पाकिस्तान टीम अपने ट्रैक पे नहीं थी, बाबर आजम के बैनर के नीचे लड़के सारे मुतहद नहीं थे। सकलैन मुश्ताक ने क्या किसी को तकलीफ पहुंचाई थी? कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई थी, सब खुश थे उनके साथ। देखिए मिसबाह हक ने जितना काम फिटनेस पर किया है, वो स्टार एस प्लेयर को जो बेस्ट ईयर का था सकलैन के, शायद किसी भी और बात से मैं कभी डिफर करता हूं, लेकिन उसकी क्रिकेटिंग प्रोग्रेस से या इसके ग्रेट क्रिकेटर होने से नो डाउट आप जब इस तरह के चैंपियन प्लेयर जो रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर रहा है उसको कोई यार अभी भी आप एडहॉक बेसिस पे हो और परमानेंट बेसिस पे नहीं हो, अपने के साथ आप ऐसा अपना सलूक रवा रखेंगे। एंड आपके पास हिस्ट्री गवाह है, जब भी आपने गोरा कोच लेके आए हैं ना, उसके बाद टीम में फैक्शंस बने, आपने लोगों को इनकॉम्पिटेंस की जो है ना, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे नहीं की वजह से ना, क्लैरिकल स्किल्स अच्छे नहीं की वजह से किसी को अपने करीब किया है। और आप बड़े सियाने हैं गोरे कोच, और उनको पता है, वो पहले पता करते हैं क्या फैक्ट के अंदर टीम में सबसे मजबूत प्लेयर कौन सा है। एग्जैक्टली उसके साथ बनाओ, उसकी मानी जाओ, ताकि वो आगे चेयरमैन को सब अच्छे की रिपोर्ट दे। ये हुआ है गैरी के साथ। अब आप देखो कि एक बंदा कल परसों में मतलब कर रहा हो ये बातें कि जी मैंने नहीं जाना मैं साउथ अफ्रीका, मैं नहीं ऑस्ट्रेलिया जाऊंगा, मैंने रात को खबर दी कि जी वो धमकियां दे रहा है, वो ब्लैकमेलिंग कर रहा है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कहा है भाई फैसला तुम्हारा है, जाना है तो जाओ, जाना है तो जाओ, काम करना है तो हमारी। सर आज एक बार डिसाइड करने की ख्वाहिश है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जो है ना, ऐसे बंदे को नॉट ओनली लेट हिम गो बट आल्सो ब्लैक लिस्ट हिम। सर ब्लैक लिस्ट को बैन करना चाहिए, और उस बंदे को भी बैन करना चाहिए जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, सर रिकमेंड की छोड़ें, जो आज जब ये फैसला हुआ इस्तीफे वाला, उसके बाद से जो उन्होंने सारी हाइप क्रिएट की पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के खिलाफ और सारी चीजें उन्होंने क्रिएट की, वो सिंपल इंक्वायरी डालें और उस बंदे को फारग करें, उसका नाम बकायदा तौर पर आप सारी जगहों पर लेके। उसकी एक मैक आईडी होती है फोन की, उसकी मैक आईडी होती है, और जो आप इंटरनेट प्रोटोकॉल यूज कर रहे थे ना अपने शेयर्ड इंटरनेट पे, वो आराम से ट्रेस हो जाता है। उसकी कम्युनिकेशन पकड़ें और पुट हिम दिस गाय ऑन द मैप। देखें इसकी इंक्वायरी एफआईए के थ्रू करवाएं, एफआईए के थ्रू इनकी इंक्वायरी करवाएं कि ये सुबह से लेकर शाम तक जो प्रोपेगेंडा करवा रहे थे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के खिलाफ, वो अपने अंदरूनी जो साजिशी लोग हैं वो कौन थे सर, ये उनको पकड़े, उनको बकायदा तौर पर इबरत का निशाना बनाए। बिल्कुल सही बात है। जो अपने ही अदारे के साथ, मुझे यकीन करें कि अगर अपने कोई अदारे के साथ बंदा मुखलिस नहीं है, हाँ। तो फिर वो हराम कमा रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है। और वो अपने घर भी हराम लेके जा रहा है। मतलब आप लोग जो है वो बाहर वाले के साथ मुखलिस होना छोड़ दो, आप अपने ही अदारे के साथ, जिसने आपको पैसे देने हैं, जिसने आपको जो है वो अपने घर चलाने का आपको सारा जरिया फराहम कर रहे हैं, उसी के साथ आप मुखलिस नहीं हो, सिंसियर नहीं हो। सही बात। आपके वो लोग जो ये लोग अथॉरिटी रखते हैं, जिनके मैंने नाम लिए हैं या मैं जिनका इशारतन कह रहा हूं, उनको समझ लग गई होगी साइंसदानों को, मैं नाम लेता हूं। और वो उन लोगों ने अब जो है वो इतने स्ट्रांग हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में कि वो किसी की चलने ही नहीं देते, ऊपर से लेके नीचे तक उनकी अंदर लॉबी है। हाँ। और कुछ लोग उनके साथ बड़े मुलव्वस हैं, अभी भी कामयाब हैं, ठीक है, उनकी हैं, और वो चेयरमैन साहब के खिलाफ भी प्रोपोगेंडा करते हैं। ये चेयरमैन साहब को भी पता है कि वो उनके खिलाफ भी प्रोपोगेंडा करते हैं, तो बड़ी और ये जाने लगे हैं, ये अंदर से खबरें उड़ाते हैं, ये चेयरमैन तो जाने लगे हैं, छोड़ने लगे हैं। हम बात ये है कि पीसीबी की जो एक नेगेटिव इम्पैक्ट है वो भी तो पीसीबी से ही बाहर आता है ना, तो ये देखने की जरूरत है कि वो कौन स्प्रेड कर रहा है। नहीं, एक चीज सिंपल है, मैंने आपके सामने फैक्ट रख दिए, जो व्यूअर्स हैं वो फैसला कर लें कि भाई अगर आपकी एक नौकरी में लिखा गया है कि आपने 11 महीने इधर रहना है, आपने पाकिस्तान टीम के साथ रहना है, आपने पाकिस्तान टीम की डोमेस्टिक को देखना है, आपने उसके बाद टैलेंट देखना है, तब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड आपके नखरे उठाएगा। अच्छा भी लगता है, आप 1 महीना छोड़ के 2 महीना छुट्टियों पे जाओ, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड आपसे खुश रहेगा। जब आप बात पे ये कहो,
ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਗੈਰੀ ਨੂੰ ਕਿ ਭਾईजान ਇਹ ਤੇ अपना टीम नहीं रख सकते, मेरे बगैर तो गुजारा ही नहीं है, ये तो चल नहीं सकते। इधर तो से खबर आई है अप्रैल में आप आए, आपने कौन सा तीर मार लिया? इधर से रिजाइन की खबर आई है, उधर से जो है वो रिपोर्ट खुद फर्ज करके आउट की। हाँ जी, और साथ जो उसका जो इंटरनेशनल क्रिकेट का डायरेक्टर है उसने आउट की थी, और बाद में कह दिया कि जनाब ये किसी और प्लेयर के ऊपर बंदों पर डाउट करवा दिया था। इट्स अ डाइवर्जन फर्स्ट। सेकंड थिंग, ख्वाजा साहब आधे घंटे से भी कम मेरा टेलीकॉम का एक्सपीरियंस है 18 ईयर्स का, आधे घंटे से भी कम में जो है ना आपको तमाम आईपीज जिनसे कम्युनिकेट करें, जो उनको शंट आउट करें, जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं वो आराम से बाहर आ जाएंगे। सिर्फ एक बात क्या है, अभी भी वो जीत रहे हैं। कैसे जीत रहे हैं आपको पता है, मुझे पता है, उनके ऊपर इंक्वायरी खुली हुई है। एक में 2 इंक्वायरीज खुली है, इनफैक्ट मोर देन 2 इंक्वायरीज खुली हुई है। ये बंदा कोलैबोरेशन में था काफी सारे लोगों के साथ। आपने एक वर्ड यूज किया था, ऑर्डर्स को पंक्चर करना। दीज पीपल हैव बीन पंक्चरिंग द चेयरमैन्स ऑर्डर्स। और फेल किसको करना था? चेयरमैन को फेल करना था। बट दिस टाइम अराउंड ही इज रॉन्ग, क्योंकि आज पाकिस्तान टीम जीत गई। आज क्रिकेट बोर्ड पे इतनी लानतन वो समझ नहीं होनी थी, और उनके ऊपर कुछ जाबी आता, क्योंकि चेयरमैन को लगा ना टीम में मास्टर विक्ट्री ले ली है, अब कुछ और करें। ये गैरी का वाला मामला हटा दिया कि तुम बार बार थ्रेट करना, ये लोग तुमसे दब जाएंगे। दिस इज नॉट दैट चेयरमैन जो दब जाएगा, ये ऐसा बंदा नहीं है टफ नट टू क्रैक, ही विल नॉट बाय जाइन, वो बेचैन नहीं करेगा। बिल्कुल सही बात है। ये जो तसलसल था ये कहीं ना खिलाड़ियों के माइंड में भी था, लेकिन उसकी एग्जांपल भी फखर के तौर पर सेट हो चुकी है। एक तरह से देखें, हमारे पास फखर नहीं है टीम में, इससे बड़ी अफसुर्दा सूरत हाल कोई नहीं हो सकती है, लेकिन फखर ने एक एग्जाम्पल सेट किया, और फखर को बाहर करके भी एग्जाम्पल पीसीबी ने सेट किया कि कोई भी खिलाड़ी भी ब्लैकमेल जो है वो नहीं कर सकता, और पीसीबी ब्लैकमेल नहीं होने वाला है। फखर को छोड़ें आप, बाबर, नसीम शाह, बिल्कुल शाहीन आफरीदी टीम में नहीं थे। प्रीमियम क्रिकेटर्स थे पाकिस्तान क्रिकेट में, जिनके अलावा समझा जाता था कि बस खत्म है क्रिकेट पाकिस्तान, और वो टीम जीत गई है। आप सोचेंगे टेस्ट के अंदर इसके बाद कोई रिस्क लेगा? अच्छा, मुझे ये बताएं, ऑस्ट्रेलिया का टूर इतना बड़ा टूर होता है, हाँ, आज तक कभी किसी ने चांस लिया कि यार नए लड़कों को शामिल करें? नहीं, नेवर। लेकिन लिया गया है। अब लिया है, क्यों लिया है? कि यार आप जब चांस ही नहीं दोगे भाई, हाँ, तो फिर उनका एक्सपोजर कैसे आएगा? हुरैरा ने ऑस्ट्रेलिया में 200 बनाया, जो कि 200 बनाया, बांग्लादेश एक के खिलाफ बनाया, 200 कौन सा वहां पे स्मिथ के साथ खेलता रहा भाई सारी जिंदगी? नहीं, बिल्कुल सही बात है। ऑस्ट्रेलिया में गया लड़का, हुरैरा ने किया, ऑस्ट्रेलिया में उस कंडीशन में डबल सेंचुरी करना बहुत बड़ी बात है। हारिस तो नहीं खेला, छोटा मोहम्मद हारिस, वो कभी नहीं खेला। नहीं, मोहम्मद हारिस ने आपको वर्ल्ड कप में मैचेस जितवाए जनूबी अफ्रीका के खिलाफ, ठीक है, उस स्टेज पे जब आपकी बैटिंग लैग कर रही थी। बिल्कुल सही बात है, वो तो नहीं कभी खेला। तो ये जब आप यंगस्टर्स को मौका नहीं देंगे, जो आपके टॉप परफॉर्मर होंगे, तो फिर आपके रिजल्ट्स भी ऐसे हैं। देखें, अल्लाह ताला उनका साथ देता है जो अपना जिगरा शो करते हैं, जो बहादुर होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। जो बुज़दिल होते हैं फिर वो कामयाबी नहीं आती, पिंजरों में रहते हैं, बस सिंपल। बिल्कुल सही बात है। खैर, बहुत शुक्रिया ज़ीशान साहब, कारी साहब, बहुत शुक्रिया। वक्त का पता ही नहीं चला, हम तो मुझे लगता है कि 1 घंटे से भी ज्यादा देर हमें हो गई है गुफ्तगू करते हुए। वेरी इंटरेस्टिंग और नेवर एंडिंग डिस्कशन। आज तो खैर खत्म करने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था, लेकिन हमारे पास वक्त कम है, तो अभी के लिए कादिर, मैं, ज़ीशान आपसे इजाजत चाहते हैं। यकीनन आप लोग के बहुत सारे कंसर्न्स होंगे, तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा। हम लोग कोशिश करेंगे कि आपके कमेंट्स भी शामिल करें नेक्स्ट शो में। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय।